उकबा महरा स्टोरीज। महरा जी भाई, देखो हमारे घर में चिड़िया आ गई है। कहाँ है भाई? मुझे तो नजर नहीं आ रही। देखो तो सही, खिड़की की तरफ देखो। कहाँ है भाई? मैंने खिड़की की तरफ भी देख लिया, नहीं है। ये क्या कर रहे हैं भाई आप? ये तो मेरी प्लेट है, मेरा खाना है। दे मुझे, मेरे अम्मा ने चावल डाल के दिए, आप तो खा चुके हैं ना। नहीं नहीं, ये भी मेरी प्लेट है, मैं खाऊंगा। नहीं भाई, ऐसा ना करें, दे मुझे, दे भाई, ऐसा ना करें। ओहो, क्या हो गया है? मत लड़ो आपस में। उकबा, ये बहुत गलत बात है। प्लेट नहीं छीननी चाहिए थी आपको। क्या आपको खाने के आदाब नहीं पता? खाने के बेटा आदाब यही है कि खामोशी से खाया जाए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर खाया जाए, सुकून के साथ खाया जाए और एक दूसरे से छीना झपटी नहीं की जाए। उकबा बेटा, आपको भूख लगी है तो मैं आपके लिए और डाल दूंगी, लेकिन अपनी बहन से लेना ये बहुत बुरी बात है। और फिर आप उनको धोखा भी दे रहे थे कि उधर देखो, पूछ के भी तो लिया जा सकता था। अम्मा जान, इसमें क्या बात है? ये मैं या महरा एक ही बात है, एक ही चावल है। मैं ले लूं, वो ले ले, ये तो गलत बात है ना। नहीं नहीं अम्मा, ये बहुत गलत बात है। ये मेरी चीज है, मेरी प्लेट है, ये मेरी चीज है, मैं ही लूंगी। मेरी चीज पे किसी का हक नहीं है। महरा बेटा, ऐसे नहीं करते, इतना गुस्सा अच्छी बात नहीं है। आप तो अभी छोटी हो, और बेटा ये आपका बड़ा भाई है, ये पूरा हक रखता है। ये आपका भाई है, कोई पराया नहीं है। समझ आ गई? और हाँ, उकबा की ये गलती है कि उसने बगैर इजाजत से आपसे प्लेट ली और पूछा नहीं। लेकिन बेटा ये बात याद रखो कि बहन भाइयों में ये चीज नहीं हुआ करती, ठीक है? समझ आ गई? और बच्चों, आज आपको मैंने कहा था ना कि मैं आपको कहानी सुनाऊंगी, तो आप लोगों ने बातों बातों में ये बात ही भुला दी। और फिर कल तो आप लोगों ने स्कूल भी जाना है, तो अब आराम से चुप करके जाके हाथ धो लो और कहानी वाली जगह पे आके कहानी सुन के सो जाओ, ठीक है ना बेटा? मैं इंतजार कर रही हूँ, आप लोग आ जाओ। जी जी अम्मा, बस अब हम हाथ धो के अभी आए, ठीक है? अम्मा जान, हमने हाथ धो लिए, चलिए अब आप शुरू करें आज की प्यारी सी कहानी। सही सही बेटा, तो कहानी ये है कि एक दफा का जिक्र है कि एक गांव में दो भाई रहते थे। बड़ा भाई था एक, और एक छोटा भाई था। बड़े भाई का नाम था कबीर और छोटे भाई का नाम था सगीर। दोनों आपस में बहुत मोहब्बत करते थे। उनकी मोहब्बत की मिसाल दी जाती थी पूरे गांव में। वो बहुत ज्यादा खुशी से जिंदगी गुजार रहे थे। मगर एक दिन ऐसा आया कि उनके वालिदैन का एक हादसे में इंतकाल हो गया, और वो बहुत रोए, बहुत गमगीन हुए। और जो छोटा भाई था सगीर, वो तो गम से निढाल था। ऐसे सख्त वक्त में फिर इसी बड़े भाई कबीर ने अपने भाई को संभाला और हर एक चीज में उसका हिस्सा किया, उसका हिस्सा रखा। उसको खुश करने के लिए इंतहाई मुमकिन कोशिश करता था। लेकिन वक्त यूं ही गुजरता गया और सरदारों में ये बात फैल गई कि कबीर सगीर के वालिदैन फौत हो चुके हैं, मगर उन्होंने अभी तक वालिदैन की जायदाद तकसीम नहीं की, और ये गांव के उसूलों के खिलाफ है। तो चुनांचा ऐसा हुआ कि गांव के सरदारों ने कबीर और सगीर दोनों को अपने पास बुलाया और बैठा के पूछा कि कबीर, तुम तो बड़े भाई हो,
تو کبیر یہ بتاؤ کہ تم نے اصول کیوں توڑا؟ تم نے ابھی تک ماں باپ کی جائیداد تقسیم کیوں نہیں کی؟ تو کبیر نے کہا کہ ہم آپ کو بتانے والے تھے لیکن بس موقع نہیں ملا۔ دراصل بات یہ ہے کہ ہمارے والدین نے ایسی کوئی چیز چھوڑی نہیں جو ہم تقسیم کر سکے۔ بس ہمارے درمیان صرف 3 چیزیں چھوڑی ہیں، ایک درخت ہے، ایک گائے ہے اور ایک کمبل ہے۔ اور آپ کو تو خوب معلوم ہے کہ یہ 3 چیزیں ایسی ہیں کہ جن کو تقسیم نہیں کیا جا سکتا، اس لیے ہم دونوں اس کو مل کے ہی استعمال کرتے ہیں۔ سردار نے جواب دیا کہ ٹھیک، مجھے سمجھ آ گئی، اب کوئی مسئلہ نہیں، جاؤ اور خوشی سے رہو اور شرکت کے ساتھ سب کچھ کرو، مجھے کوئی مسئلہ نہیں۔ بات ختم ہو گئی اور کبیر صغیر اپنے گھر آ گئے۔ اسی طرح وقت گزرتا گیا، محبت اور پیار کا بول بالا تھا، لیکن اچانک کچھ حاسدین آئے اور ان کو ان کی یہ محبت راس نہیں آئی۔ انہوں نے آپس میں یہ تدبیر کی کہ کیوں نہ ہم ان دونوں کو الگ کر دیں۔ تو حاسدین پہلے صغیر کے پاس آئے اور اس کو نشانہ بنایا، کیونکہ وہ یہ جانتے تھے کہ چھوٹا بھائی تھوڑا سا بے وقوف ہوتا ہے، اس لیے اس کو بے وقوف بنانا بہت ہی آسان ہوگا۔ جب چھوٹے بھائی سے بات کرنے لگے اور اس کو اکسانے لگے تو وہ نہیں مانا اور اس نے کہا کہ میرے بڑے بھائی کے مجھ پہ بہت احسانات ہیں اور میرے بڑے بھائی نے مجھے مشکل وقت میں سہارا دیا اور مجھے بہت خوشیاں دی، میں ان کا یہ احسان کبھی نہیں بھول سکتا اور میں ان سے الگ ہونے کا سوچ ہی نہیں سکتا، میرا ان کے سوا کوئی بھی نہیں۔ حاسدین مایوس ہو کے چلے گئے، مگر پھر بھی انہوں نے یہ کوشش کی کہ چھوٹا نہ سہی بڑے کو ہی الگ کیا جائے، لہٰذا وہ بڑے کے پاس آئے، کبیر کو اکسانے کی کوشش کی اور اس کو یہ بتایا کہ تمہارا چھوٹا بھائی تو بہت ہی ترکیبیں سوچ رہا ہے، منصوبے بنا رہا ہے اور وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ایک دن میں اپنے بھائی کی غلامی سے ضرور آزاد ہوں گا، مجھے یہ غلامی کی زندگی نہیں پسند۔ بڑا بھائی ہوشیار تو تھا مگر نہ جانے کیا بات ہوئی، شیطان بیچ میں آ گیا اور وہ مان گیا اور اس نے وہ تمام باتیں قبول کر لی۔ اور پھر بڑے بھائی نے یہ بات سوچی کہ اگر یہ الگ ہونا چاہتا ہے تو اس سے پہلے میں ہی اس کو الگ کیوں نہ کر دوں، لہٰذا کبیر سردار کے پاس گیا اور اس سے اجازت مانگی کہ سردار جی اب وقت آ گیا کہ میں یہ چیزیں اپنے بھائی اور اپنے درمیان تقسیم کر دوں، مگر آپ کی اجازت چاہیے۔ سردار نے کہا میں اجازت دے دوں گا، مگر صغیر تمہارے چھوٹے بھائی کا یہاں موجود ہونا ضروری ہے۔ کبیر نے کہا کہ آپ بے فکر رہیں، وہ میری ہر بات مانتا ہے، وہ میری بات نہیں ٹال سکتا، میں اس کو منا لوں گا، بس آپ اجازت دے دیجئے، آپ کی اجازت درکار ہے۔ سردار نے اجازت دے دی۔ کبیر جب گھر لوٹا تو صغیر سے کہنے لگا کہ آج سے میں یہ تینوں چیزیں ہم دونوں کے درمیان تقسیم کر رہا ہوں، تو یہ سن لو چھوٹے بھائی کہ یہ تینوں چیزیں استعمال کرنے کا ایک وقت ہوگا ہمارے پاس۔ تو کمبل صرف اور صرف رات کو میں استعمال کروں گا، تم نہیں، اور صبح کو تم استعمال کرو گے، میں نہیں۔ اسی طرح گائے کا آگے کا حصہ، اگلا حصہ تمہارا ہے اور پچھلا حصہ میرا ہے۔ Then press the bell icon.